बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलिए, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम हाँ यार यस उसको दी थी ना मैंने फहद को खोलने की, आज वो गेट नहीं खुला था। वो है मेरी। यस थैंक यू। बिल्कुल। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, हम ये पढ़ रहे हैं वाक़या हबूत आदम, शरीयत में इस नाम से है इहबितू तर्जमा हबता है हबूत आदम। अच्छा, आप साहिबान शायद ये कहेंगे कि यार एक हफ्ता ही हो गया जो है, आगे हम पढ़ ही नहीं रहे, सिलसिला चल रहा है। अच्छा, वो भी ज़रा देख लें पहले। नहीं, मैं आपको बता दूं थोड़ा सा ना, वो भी एक्सप्लेन कर दूं। ये है ना, देखिए देयर आर सर्टन स्टेजेस इन द लर्निंग प्रोसेस। ये समझना चाहिए ना, हम ऐसी आयत पढ़ते जा रहे हैं, ज़रा देखें। सर्टन स्टेजेस लर्निंग प्रोसेस है ना, हम खुद सीखने में ही है। नंबर 1 इज फर्स्ट स्टेज इज एलिमेंट्री। दिस इज द फर्स्ट स्टेज, यानी बेसिक एंड फंडामेंटल व्हाट्सएवर द फील्ड, कोई भी चीज़ हो। अच्छा, दूसरी जो है वो इंटरमीडिएट। थर्ड वन जो है दिस इज एडवांस। अब आप साहिबान ने डिस्टिंक्शन से ये स्टेज कवर कर ली है। इसमें आपकी प्रोमिनेंट पोजीशन अभी आप इस पर है एडवांस। तो ये आपको देखना होगा कि हम सिर्फ ट्रांसलेशन पे नहीं रह सकते, वो बहुत से कुरान वर्ड बाय वर्ड मीनिंग के पढ़े हुए हैं। तो आप जो सर्दी में आते हैं ऑल द वे पेट्रोल खर्च करते हैं, तो देयर शुड बी समथिंग एल्स ना, तर्जुमा तो आप पढ़ लेंगे, है ना जी। तो इसलिए ये इतने दिनों से वो हो रहा है। अच्छा, और देखें आप इसका कन्वेंशनल पहलू देखें। एक तो ये हो गया ना कन्वेंशनल, 3 चीज़ें ये ना जी, गौर करें। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी है जी। अच्छा, स्कूल में भी 3 स्टेजेस। नंबर 1 प्राइमरी, अल्लाह तुम्हें खुश रखे, मिडल और हाई। हाँ, मैट्रिक, यस, ओके ओके। इसमें यू हैव गॉट A1, एक्सीलेंट। हाँ, इसमें भी बोर्ड में टॉप किया ऑल ऑफ यू, शाह साहब का स्पेशली, और ये भी A+ है सब है, जो भी है। लाहौर बोर्ड है, सरगोदा बोर्ड है, बोर्ड ऑफ एजुकेशन हो गया। कॉलेज, इसमें भी A++ सबके, जबरदस्त है। A*, यस A*, ये भी। अच्छा, इसमें भी 3 स्टेजेस हैं यूनिवर्सिटी की, 3। जरा आप गौर करें हैं। एक है मास्टर डिग्री, मास्टर। एक है M.Phil, ये अगली है। और फिर है PhD, वो क्या रिसर्च,
पोस्ट डॉक्टरेट, अल्लाह अकबर। हाँ, नंबर 4 ये अपने अच्छा किया, पोस्ट डॉक्टरेट, पोस्ट डॉक्टरेट। सर ये यूनिवर्सिटी बॉयज की है, यूनिवर्सिटी सिर्फ बॉयज की है। अच्छा, बॉयज की है, नहीं ये साथ साथ इस्लाह करते रहे। अच्छा, मैं ये समझा को एजुकेशन, नहीं कोई, देखिए ये जो है ना वो कुरान और शरीयत की क्लास है, तो इस्लाम जो है ना डजंट लाइक फ्री मिक्सिंग ऑफ बॉयज़ एंड गर्ल्स। इसके लिए हमने लड़कियों को बाहर कर दिया, बाहर खड़ी हुई, हमने कहा नो एंट्री। ये सही कह रहे हैं। अच्छा जी, मास्टर टॉप किया यूनिवर्सिटी में, ये हो गया आपका ना। एमफिल भी कर चुकी हैं आपका, मैं आपको स्टेटस बता रहा हूँ, आपको अंडर एस्टिमेट ना करें। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा अभी, वो फिर एग्जेजरेशन हो जाएगा, क्योंकि रूम फॉर इम्प्रूवमेंट ऑलवेज लाइज देयर है। ये नहीं मैं कह सकता जी इस पर भी आपने टॉप कर लिया, इस पर भी आपने टॉप कर लिया था, ये थोड़ा सा लेने था है ना, ये बर्दाश्त कर ले आप। इस प्रोसेस में है, तो अब ये इस अंदाज से पढ़ना होगा। तर्जुमा आप मुझसे अच्छा कर लेते हैं, तर्जुमा क्या करना है यार, है ना। तो ये इसलिए ये इतना टाइम लग रहा है मुझे, है सर। आप स्टूडेंट्स को थीसिस दें। नहीं सर द फ्लोर इज ओपन, ये तो खूबसूरत बात कही है। थीसिस क्या है, ये आप किसी भी वक्त आप यहाँ तक कह सकते हैं कि जी आज मैंने कुछ थोड़ा सा बयान करना है, आई विल सिट ओवर दे। ये तो वो है आपस में पार्टिसिपेशन वाला है ना, शेयरिंग वाला है। कोई ऐसा नहीं है कि जी टीचर आया वो लेक्चर दे के चला गया, आप थीसिस बयान करें, आप पॉइंट्स। तो मैं भी टॉपिक देंगे कि इसके ऊपर करके आप, ये टॉपिक है, कितने दिन से चल रहा है ये टॉपिक है, इसमें लर्निंग पॉइंट्स लो, ये टॉपिक हो गया। हबूत आदम में लर्निंग पॉइंट्स क्या क्या हैं, ये टॉपिक बन गया। देखिए 7 दफ़ा है, तो अल्लाह ताला ने कुछ तकरार की बिना पर तो नहीं कि उसे रिपीट किए जा रहे हैं, 7 टाइम्स है ये। हर एक क्लास का हर बंदा हाँ करे। नहीं, ये सजेशन, गुड सजेशन यार, आई मस्ट अप्रिशिएट। करे यार, ये देखे ये पंजाबी में कहते थे जड़ा बोले वही कुड़ा खोल यार। शाह जी कहेंगे कि मैं कह के भी हूँ। इनका दिल करता है कल ये लाइब्रेरी में गए हैं, डीएचए की लाइब्रेरी मेंबरशिप लेने के लिए। नहीं ये नहीं, शाह जी ही इज़ वेरी सीजनड एंड लर्नड पर्सन, ये शौक है इनका, नहीं इसमें कोई शक नहीं है। फॉर्म दिया था उन्होंने, मैंने भी शाह साहब सीनियर सिटीजन को तो फ्री है, कार्ड होना जरूरी है। हाँ कार्ड सीनियर सिटीजन का वो कोई डीएचए भी बनाता है। हाँ बनाता है, पहले इधर बनता था फेज 2 में, पता नहीं था, लेकिन अब वो जुमरत साहब से कर लें आप राब्ता, वो करवा देंगे। नहीं, वो एक और स्टेज एडवांस है, वो एक फोरम बना हुआ है सीनियर सिटीजन का, जिसमें हम गए थे। अच्छा ये उसकी बात ही कर 2000 रुपए की मेंबरशिप है। अच्छा वो अलग चीज़ है। अच्छा, ये तो हम आदमी डीएचए से बनवा ले। तो सही है, आसान है, बनवा ले। वैसे लर्न कैसी लाइब्रेरी थी? अच्छी थी, नहीं बनी है बिल्कुल। हाँ वो रेनोवेट होने के बाद अच्छी होगी, खूबसूरत होगी यार। हाँ ये अच्छी बनाई है, नो डाउट। हाँ वो सीनियर सिटीजन में वाले 2 महीने बाकी है। चलो फिर उसका कार्ड इस्तेमाल कर अच्छा जी चलें इसका। लेकिन वो इसके लिए बात करता है प्लेटफॉर्म है उम्र की 60 के पास सीनियर 60 के बाद ही शुरू होता है ना, कुछ कंट्रीज में 65 रखा हुआ है कुछ में 64 भी होगा, लेकिन ये है जापान में कोई नहीं। अच्छा वहाँ नहीं है? नहीं जी, उधर तो प्रॉब्लम हुई थी, बल्कि 75 तक लोग काम कर अच्छा इसीलिए कहते हैं वहाँ के लोगों की एज ज़्यादा होती है। हाँ वो काम में लगे रहते हैं। काम में लगे रहते हैं, तो फिर जॉब स्केर्स हो गई थी फॉर यंगस्टर्स। अच्छा तो उन्होंने कहा यार ये तो बड़ा मसला ख़राब हो गया है, समझे जी। तो अब वो फिर दोबारा नेचुरल की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा था एक बच्चा करो। हाँ हाँ तो वो बच्चे जो काम पे चले गए 75 साल के, वो जाते नहीं जॉब से, वो अब सर ये प्रॉब्लम चाइना में भी आ रहा है। अच्छा। उनकी नेगेटिव ग्रोथ हो रही है। बिल्कुल। तो वो लेकिन जापान में हमारी ग्रोथ है वो 3-4% है। हाँ तो वो यहाँ से पैदा हो गए, प्रोडक्शन यहाँ होगी, हाँ जाके चाइना में काम करें।
यूरोप में काम करें। देखो मसले का हल बता दिया। सबसे अनप्रोडक्टिव जो हमारे लोग हैं, नहीं वहाँ जाकर नहीं होते, यहाँ पे है unproductive। अब वो वैसे वहाँ जाके काम में लग जाती हैं ये। लेबर करा लेते हैं वहाँ पे, सिस्टम है ना उनका, चलाते हैं बंदे को, चलता है गाड़ी पे। हाँ ठीक है, चलता है काम पे। शादी जो अमेरिका थे और सऊदी अरब से बड़ा काम करते, बहुत बहुत दिन रात। दिन रात काम करते। अच्छा जी, चलिए हम थोड़ा सा एक पहलू इसका देखते हैं। अबुल बशर, अबुल बशर कौन है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ये अबुल बशर हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, है ना कि? अच्छा, मलाइका, इब्लीस, है ना? मलाइका, इन्होंने सजदा किया। एरोहेड बता रहा है किन को किया है डायग्राम से। इब्लीस सजदे से इनकार कर दिया, सजदे से इनकार कर दिया है। अच्छा, ये इनकार कर ही नहीं सकते थे। ये बात कहां कही गई? कुरान के रूह से देखना है। सूरह तहरीम की आयत 66 पढ़ें। सूरह तहरीम है ये 66 जो है ना, सूरह तहरीम। फरिश्तों के बारे में अल्लाह ताला ने बताया। फरिश्तों के बारे में क्या कहा? कहा ला यासूना, मासियत होती है ना नाफरमानी, ला यासूना, नहीं वो नाफरमानी कर सकते, यासून अल्लाह, अल्लाह की, मा अमरहुम, जो भी उनको हुक्म दिया जाए वो कर ही नहीं सकते, मादा नहीं है उनका। वयफ़अलूना मा युमरून, वयफ़अलूना, वो वही करते हैं, मा युमरून, जो उनको हुक्म दिया जाता है, मादा ही नहीं था। अच्छा है ना जी, ये जो है ये इनकार कर सकते थे, ये इनकार कर सकता था, उसने किया, इनकार कर सकता था, कर सकता था। क्यों इनकार कर सकता था? क्योंकि इसको अल्लाह ने साहिब इख्तियार बनाया। साहिब इख्तियार दो इंस और जिन, इनको बनाया, इंसान, इंस और जिन, ये साहिब इख्तियार है। इंसानों में भी अच्छे और बुरे हैं, मानो या ना मानो, जिन्नात में भी अच्छे और बुरे हैं। ये बात कहाँ कही गई? ये बताया कि सूरह काफ जो आप पढ़ते हैं ना, सूरह काफ, उसकी आयत 50 में कहा ये इब्लीस जो है जिसने इनकार किया, वकाना मिनल जिन्नी, आयत है कि ये जिन्नात में से था, तो इसको इख्तियार था, है? इंसान को भी इख्तियार है इरादे और अपने फैसले का, इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा, माने या ना माने अल्लाह ने, यही तो टेस्ट है। और क्या है कि तुम मानते हो हक़ को या तकब्बर में आकर झुटला देते हो, इख्तियार है ना जी। इसने ये अपना इख्तियार का गलत इस्तेमाल उसने किया, है ना जी। अच्छा, ये जो मखलूक है ये नूरी है, ये जो मखलूक है नारी है, ये जो मखलूक है ये खाकी है। तीन मखलूक है, नूरी, नारी और खाकी है। अच्छा, इसके बारे में अल्लाह ने कहा कि इसमें मैंने रूह रब्बानी फूंकी है। ये कहाँ कहा गया? सूरह हिजर की 29 पढ़ें आप, और सूरह स्वाद की आयत 72 पढ़ें। वहाँ फरमाया व नफ़ख्तु फ़ीही, नफ़्क़ा, नफ़्क़े अव्वल नफ़्क़े सानी, फूंका मैंने आदम में, व नफ़ख्तु फ़ीही मिर रूही, अपनी रूह में से, जब उसको मैंने बना दिया, सवई तो हूँ, नोक पलक दुरुस्त कर दी, फिर मैंने ये कहा, देखें क्या खूबसूरती है। और अगर आप वो
سجدے کا بھی اینگل دیکھیں، جو کہا نا کہ وَقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، تو ملائکہ کو جو حکم دیا سجدے کا وہ اصل میں آدم خاکی کو نہیں بلکہ روح ربانی کو دیا. یہ بھی اینگل دیکھیں، اللہ کی روح قرآن میں ہے، یہ آیت پڑھیں اس میں وہ باقاعدہ ہے نا جی. اچھا، اور دیکھیں یہ تو ہے نا ہمارے ابو البشر. اچھا، اب یہ دو جو مخلوقات ہیں ان کا دیکھیں، اس کا روٹ ورڈ بھی نون واو را ہے، اس کا روٹ ورڈ بھی نون واو را ہے، سیم ہے. اگر لغت دیکھیں گے مادہ اس سیم، نور کا اور نار کا سیم ہے. تو ویئر از دا ڈفرینس؟ فرق کیا ہے؟ فرق آپ دیکھیں وہ یہاں پر آئے گا کہ اگر تو گرمی حدت اس کی انٹینسٹی کم ہے، گرمی کی شدت کم، اور روشنی جو ہے وہ زیادہ ہے، یعنی غالب ہے، تو یہ نور ہو گیا. گرمی کم ہے، نور ہے نا جی، یہ نور ہے. اللہ اکبر، نور. اچھا، اب نار کی طرف آئیں. نار، یہ نار ہے نا، ناری، آگ سے بنایا اس کو. من مارج من نار، من مارج من نار، اس سے پیدا کیا. اس کا یہاں پر یہ الٹ ہے، روشنی کم اور شدت جو آگ کی ہے وہ غالب ہے. تو یہ نار ہو گیا، وہ نور ہے نا جی. اچھا، نار سے بھی روشنی ہے، نار سے بھی تو روشنی ہوتی ہے نا. یہ قرآن نے بھی آپ نے شروع میں پڑھا ہے نا، دوسرے رکوع 217، نار سے روشنی 217. سورہ بقرہ آیت نمبر 17، وہاں کیا ہے؟ منافقین کے مسالے دیے ہیں رکوع نمبر 2 میں. وہاں پر فرمایا کہ استوقد نارا، ہاں آگ جلائی. استوقدہ وقود ہوتے ہیں نا، ایندھن، وقودہ الناس والحجارہ، تو جلائی. تو کہا فلما اضاءت ما حولہ، پھر جب آگ نے اضاءت روشن کر دیا ما حولہ اس کے ارد گرد کو. اب یہ دیکھیں نا، اگر بہت زیادہ ڈارکنیس ہو، اندھیرا، اور آگ جلائیں تو آس پاس کی چیزیں نظر آنے لگتی ہیں، تو آگ سے بھی روشنی ہو جاتی ہے نا جی، روشنی. اللہ اکبر. اچھا، اب ذرا اور ایک پہلو اور دیکھیں. اس پوائنٹ کی ریلیونس حضرت آدم سے کیا ہوگی، یہ جو ابھی آپ نے بیان کیا؟ نہیں، دیکھیں اس میں وہ 3 انوالو تھے نا، ملائکہ، حضرت آدم اور ابلیس. یہ اس پیرائے میں آپ دیکھیں نا کہ ان تینوں کا اس انداز سے ہے. یہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ ملائکہ نے تو فسجدوا، سجدہ کیا. وہ بھی میں نے قرآن کی روح سے بتا دیا کہ ان میں انکار کا، سرکشی کا مادہ ہی نہیں ہے. یہ سورہ تحریم کی آیت 6 ہے. اس نے جو انکار کیا تو یہ سورہ کاف میں بتایا وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ، ابلیس کا تعلق جنات سے تھا، اور جنات کو اللہ تعالیٰ نے صاحب اختیار بنایا ہے. سورہ رحمان میں پڑھیں، دونوں کو مخاطب کیا ہے. وہاں کیا کہا؟ یا معشر الجن والانس، ہاں اے جنات اور انسانوں، دونوں کو خطاب کیا. اگر آپ سورہ رحمان دیکھیں، ساری روح رحمان جو ہے نا تثنیہ کا صیغہ ہے. ربکما، کما 2 کے لیے، تکذبان 2 کے لیے صیغہ ہے، الف نون ایڈ کر دو نا، تو وہ ایڈریس ہی دونوں کو کیا
जिन्ना। दो तीन क्वेश्चन पड़े रहे। हाँ ज़रूर ज़रूर जी, ज़रूर ज़रूर, जिसके जहन में भी आए वो हम मिलकर देखेंगे क्या क्वेश्चन है। सर दो तीन चीज़ें इस किस्से में ना वो बड़ा माइंड में अक्सर आती हैं। जी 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 जी। अब ये है कि सजदे का हुक्म दिया गया और इब्लीस के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अबा वस्तकबार, हाँ इनकार किया। जी ठीक है। फिर उसकी जो गुफ्तगू अल्लाह ताला से हुई है वो शो करती है कि आदम को वो बहुत अच्छी तरह जैसे जानता था। फरिश्तों ने भी जो गुफ्तगू अल्लाह से की उन्होंने भी यही कहा कि ये तो बड़ा कातिल सा है, खून पीने वाला है। गोया वो ऑलरेडी मखलूक में एग्जिस्ट करती थी, उसको वो विटनेस कर चुके थे, तब भी अल्लाह से ये बात कर सकते हैं। फरिश्ते गैब तो जानते नहीं कि आने वाले वक्त में ये कातिल होगा, तो ये तो बड़ा खून बहाएगा, फसाद करेगा, आपकी तदबीर के लिए तो काफ़ी है। दैट मीन्स कि वो उनके सामने वो आदम की या इब्ने आदम की कोई मिसालें थीं। और हमारी साइंस भी यही कहती है कि एंथ्रोपोलॉजिस्ट भी यही कहते हैं कि आदम से पहले एक मखलूक मौजूद थी जो खाकी थे, और उनको देख के फरिश्तों ने कहा था कि अल्लाह इस पर रूह फूंकनी है, ये तो बड़ा झगड़ालू है और एक दूसरे का खून पी रहे हैं और लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, तकदीस के लिए तो वो काफ़ी है। फिर सर जो इब्लीस ने इनकार के बाद अल्लाह ताला से गुफ्तगू की कि मैं तेरे रास्ते से रोकूंगा, दैट मीन्स कि उसे जहन्नम का, जन्नत का पूरा कंसेप्ट था। गोया उसके जहन्नम भी सामने थी उसके। वो कह रहा है कि जी वो तो मैं सारा इनके रास्ते में बैठूंगा, दाएं से बाएं से आगे से पीछे से इनको रोकूंगा। और फिर उसे जहन्नम का पता है कि मैं अल्टीमेट जहन्नम में। सर कैसे, हाउ डेयर ही कि जी वो हर चीज़ देख रहा है और इनकार की जरूरत उसे हुई कैसे? देख भी रहा है कि ये जहन्नम है, इस पे जाना है, ये रहमान है, रब करीम है, पूरा इख्तियार इनका है, तो मेरी क्या कायनात में स्टैंडिंग है? कितना मैं ज़िंदा रहूँगा, कायनात कितना ज़िंदा रहेगी? मैं इनको ख़राब करके तो फिर मेरा जहन्नम में जाना है, तो उसकी क्या बहादुरी, क्या उसने कोई कमाल हो? अल्लाह ताला से गुफ्तगू की जरूरत हो कैसे सकती है? देखिए आपका जो तकब्बर है, अगर मैं किसी से तकब्बर करता हूँ, हो सकता है मैं अपने आने वाले वक्त से ऑब्लिवियस हूँ, मुझे पता ना हो, पता नहीं देखा जाएगा। जैसे हमारा एक इंसानों का रवैया है, उसको तो बिल्कुल सामने था कि ये रब्बुल आलमीन है, ये इनकी अथॉरिटी है, कायनात बनाने वाले हैं और जहन्नम में, और इन्होंने, मैं कहीं दौड़ नहीं सकता, मैं कहीं निकल नहीं सकता, मेरा कोई फरार नहीं है। हमें तो फिर भी शुक्र को शुबात में उसको तो कुछ शक होना ही नहीं चाहिए था, ना ही था उसे कुछ। नहीं अक्सर देखें ना, यहाँ पर भी जो लोग इतने जालिम भी हैं, उनको पता है कि इसका अंजाम क्या सर नहीं, उन्हें नहीं पता, वो इतने तकब्बुर बिलीव, सर ये फैक्ट है, उन्हें बिलीव नहीं है उनका। मेजॉरिटी तो इंसान ऐसे हैं ना, केवल हमें अपनी मौत का नहीं यकीन, फरार भी नहीं, हमें यकीन हो जाए 10 दिन बाद मरना, वही हालत ही कुछ नहीं, लेकिन मुसलमानों के बारे में तो आप ये नहीं कह सकते। जो मुसलमान है वो तो क़यामत पर, जज़ा व सज़ा पर, जन्नत और जहन्नम पर ईमान रखते हैं। तो मुसलमानों में भी ऐसे करैक्टर मिल जाएंगे जो शाह जी कह रहे हैं इंतहाई जालिम और हर किस्म का गुनाह जो हराम किया है वो मुसलमानों में मिल जाएगा। शराब व कबाब या जो चीज़ें भी शरीयत ने मना की हैं। टेक्निकली दे आर मुस्लिम, लेकिन सर उनको सच्ची बात यह है कि कुछ यकीन ऐसा नहीं आता। सर तकय्युन अगर आ जाए, बात तो है ही उसी की, तो फिर आदमी चेंज हो जाता है। सर इसको इस एंगल से बरकरार है, जैसे आप जी बता रहे हैं कि एक बंदा खुदकुशी करता है, तो खुदकुशी की वो स्टेज होती है कि मायूसी, हाँ मायूसी। बंदे को पता है कि आई एम किलिंग माई सेल्फ एंड आई हैव नो फ्यूचर, यू बट ऐसे डिप्रेशन में, ये मैं समझता हूँ जब शैतान ने कर लिया अपना फैसला, इस्तिग़फ़ार किया, हाँ उसने किया, तो वो भी एक्सट्रीम मायूसी में था। चल देखी जाएगी, क्योंकि उसको और इंसान को एक यानी उनको अथॉरिटी है अपनी मामलात को देखने की, या इख्तियार जिसको आप कह सकते हैं, इख्तियार है, तो उसे इख्तियार इस तरह इस्तेमाल कर लिया मायूसी में आके। इसीलिए उसका नाम इबलीस है ना। तो इबलीस के ये अरबी का लफ्ज़ है, इसके मायने मायूस के हैं। बात हुई थी ना अबलसा यबलिसु, क्योंकि जब उसके इनकार पर उसको जो है धत्कारा गया, फसहब चला जा यहाँ से, ए बेत उतर जा, अच्छा गेट आउट, यस उसका लफ्ज़ तर्जुमा यही बनता है। तो उसने यही आपकी बात कि उसने ये ठान लिया कि जिनको सजदा करने का हुक्म दिया है, मैं अपनी हरकत से ये साबित करके रहूँगा
کہ وہ اس قابل ہی نہیں تھے. میں آدم کی اولاد میں اتنا خون قرابہ ایسے جذبات پیدا کر دوں گا، ایسا وہ کروں گا. ہے اس بنا پر وہ آپ کی بات صحیح ہے، ہو سکتا ہے اس کے سارے علم میں ہو، لیکن اس نے بس یہ ٹھان لی کہ جی مجھے سجدے کے لیے کہا تو میں نے جیسے، اور تھوڑا سا آیات میں وہ چیز سامنے بھی آ گئی. اس نے کہا جی کہ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین. وہ یہ بتا رہا ہے کہ میرے انگریڈینٹس جو ہیں بنانے کے وہی، اس کے خیال میں ہوگا کہ نار جو ہے وہ شعلہ آسمان کی طرف جاتا ہے، بلند چیز ہے. مٹی کو آپ اوپر پھینکے وہ نیچے ہی آئے گی زمین کی طرف ہی، اور زمین نیچے ہی ہوتی ہے. تو اس کے خیال میں تین، مٹی، تراب، یہ سب حقیر چیزیں ہیں. تو یہ اللہ کو کہا بھی نا، ہاں آپ سجدہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ دیکھ ہاں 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 یہ ہے میں نے یہ آیات کا ریفرنس بھی دیا ہے. بالکل بالکل یہ کہا گیا کہہ کس کو رہے ہیں. ہاں دیکھیں جب انسان کوئی بندہ ایک عمل کرتا ہے شاید اس کو کوئی خوف ہوتا ہے، لیکن جب 10 عمل کر چکا ہوتا ہے نا دشمنی میں، ہاں پھر ورنہ ہوتا پھر اگلے قدم کرنے کو مشکل. ہاں ایگزیکٹلی یہ بھی سائیکالوجی. پھانسی ہے نا، ہاں جیل میں لگا ہوا نہیں جاؤ. ہاں ہاں وہ اپنی ایک اکثر جو اینتھروپالوجسٹ ہیں جی ان کی جو ریسرچ ورک ہے، شاید قرآن ان کو انڈورس کرتا ہے سر بڑی حد تک. ان کے بقول یہ ہے کہ جو آدم علیہ السلام سے پہلے جو یعنی خاکی جو مخلوق تھی، اللہ نے کوئی بلین آف ایئر سے پہلے سے پیدا کی شروع کی، اور یہ بالکل یہ ایک واحیات قسم کی مخلوق تھی، اور اس میں یہ تھا قتل و غارت تھی، اپنے آپ کو کھا جاتے تھے، اور جیسے فرشتوں نے تصویر کشی کی قرآن میں بالکل اسی طرح وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو انسان تھا وہ یہ تھا، سنگل سیل سے چلا کر. پھر اللہ جو فرماتے ہیں کہ سب وہی تو ہوں ونفخت کیا نہیں آپ نے سوچا ہے جی بالکل جی ونفخت اور سب وہی تو، جب یہ 2 سٹیجز آ جائیں گی. اس پہ اپنی عربی نے بھی ایک بڑی ایک مقالہ لکھا ہے کہ یہ فنا فاختو اور سبعی دو کا معنی یہ تھا کہ اسی آدم میں اللہ تعالیٰ نے اپنی روح کر دی، یعنی گویا کہ ایک بلیسنگ کو شاور. ہاں ایگزیکٹلی. جب وہ شاور اللہ کا چکا تو نئے سرے سے اس کا وجود پیدا ہوا. ہاں تو میرے بنیاد بھی ایگزیکٹلی یہ کہتے ہیں کہ جب یہ ہوموسیپین اس کو نام دیتے ہیں انسان، ہوموسیپین جب بڑھتا رہا تو ایک سٹیج ایسی آئی جب ایک بلا درجے کی لائٹننگ ہوئی کائنات میں، اور آل آف سڈن اس کے دماغ نے کام کرنا شروع کر. یہ بالکل لکھا ان کی یہ میرے بنیاد میں جو اینتھروپالوجی کا نالج ہے اس کے تحت سائنٹسٹوں نے جو کائنات میں انسانوں میں بگ بینگ سے جوڑ رہے ہیں. نہیں بگ بینگ از این ایفیکٹ، یہ جو ہے نا اس کی لائٹنگ ان دی یونیورس، اس پہ اینتھروپالوجسٹ لکھتے ہیں کہ جب انسانی یہ جو دماغ تھا یہ بالکل ایک وہ سب ہیومن لیول پہ تھا، تھنکنگ فیکلٹی نہیں تھی، ایک دوسرے کو کھا جاتے تھے، فساد کرتے تھے، خون پیتے تھے. جو کوئی فرشتوں نے اللہ کے سامنے اس کی تصویر کشی بھی کی کہ اللہ میری مخلوق یہ سب اتنی فسادی ہے تو ہم تو تقدس کے لیے کافی ہیں. لیکن وہ تو اس میں سر یہ ہے کہ میں ویسے جی تو کہتے ہیں کہ جب یہ مخلوق کا عالم تھا تو اس پہ ایک لائٹننگ ہوئی کائنات میں جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں فنا جی تو اس پہ یہ تھنکنگ کنیکٹ بن اور موضوع بن گیا. وہی جو ہوموسیپین تھا اب وہ ہیومن بن گیا، ہوموسیپین سے ہیومن بن گیا. یہ کائنات میں واقعہ ہوا، اور یہی اللہ فرماتے ہیں کہ جب میں اس پہ یہ مخلوق میں پیدا کر رہا ہوں، اللہ فرماتے ہیں قرآن کا یہ ہے جب میں پیدا کر چکوں اور پھر اس پہ میں روح اپنی پھونک چکوں پھر تم نے سجدہ کرنا. اچھا سر، تو اس کے جواب میں فرشتوں نے یہ قرآن کی بات ہے وربیٹم قرآن وربیٹم. تو اب اس کو جب اینتھروپالوجی کا دیکھا جائے تو آپس میں ملتا ہے بڑی حد تک فرشتوں نے لکھا تھا جو روح پھونکنے سے پہلے کا مسئلہ. ہاں اچھا سر، اس میں جو آرچ جو ریسس مانکی وہ بھی اسی طرح لکھی تھی. ریسس مانکی کا جو کانسیپٹ ہے ان کا ایوولوشن تھیوری کا، وہ تو 15 سے ہمیں اٹھاتا ہے نا سر. نہیں سر، اس کا تو اپنے پوائنٹ ہے نا، لیکن یہ ہے کہ ایک خاکی مخلوق اللہ نے پیدا کر دی. جو فرشتوں نے کہا کہ اللہ یہ مخلوق تو بڑی فساد مچا رہے ہیں، نشاندہی فرشتے کر رہے ہیں. اینتھروپالوجسٹ بھی یہ کہتے ہیں کہ مخلوق موجود تھی، اللہ نے جب اس پہ لیکن وہ مفسرین نے یہی لکھا ہے جو مخلوق قائم تھی وہ جنات ہی تھے. ایک آیت بھی ہے کہ ان جعلنا الجن من قبل، کہ انسان سے قبل ہم نے جنات پیدا کیے.
اچھا جب وہ اللہ تعالیٰ نے یہ پوچھا اور انہوں نے کہا جی وہ تو فساد مچائیں گے، تو وہ بھی اسی طرف وہ ریفر کر رہے تھے کہ جی اس سے پہلے، انسان سے پہلے جو مخلوق ہے وہ تو خون خرابہ بہت کرتی ہے، دنگا فساد کرتی ہے۔ جب وہ اللہ تعالیٰ نے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، یہ فرشتوں سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے تھے کہ ایک ارادہ ہے میرا خلیفہ بنانے کا انسان کا، اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اتجعلوا من یفسد فیہا، اے اللہ ایسی مخلوق پیدا کرنے لگا ہے جو فساد مچائے گا۔ تو اللہ نے جواب میں آخر میں کیا کہا انی اعلم ما لا تعلمون، یعنی تم نے تو جنرلائز کر دیا فساد، انہی میں صالحین بھی ہوں گے، انہی میں متقین بھی ہوں گے، انہی میں انبیاء بھی ہوں گے بشر میں، انہی میں رسول بھی ہوں گے، تم نے ساروں کو فسادی کہہ دیا۔ تو ہاں کہا کہ انسانوں میں ٹھیک ہے اچھے اور برے ہوں گے، یہ بتائی گئی ہے۔ اللہ اکبر، ہے نا جی۔ چلے یہی موضوع ہے، اس میں تھوڑا سا ایک پوائنٹ اور دیکھتے ہیں، پھر آپ کے ریفریشمنٹ کا ٹائم ہو جائے گا کیونکہ بھیجتی ہے۔ اچھا اور دیکھیے گا آپ جو ہے نا، بات یہاں سے چلی ابو البشر ہے، اور ادھر ہم نے لکھا ملائکہ، اور ادھر ہم نے لکھا ابلیس۔ اصل پھڈا اس کا ہے، یہی کر رہے ہیں نا شرارت، یہی آپ کو گمراہ کر رہے ہیں نا۔ یہ ہم تو ان کی اولاد ہیں اور فرشتے ویسے ہی معصوم ہیں۔ اس کی ایک چیز ان کے ساتھ بھی کامن ہے، اس کی ایک چیز ان کے ساتھ بھی کامن ہے، اس کی ون فیکٹر از کامن۔ انسانوں کی طرح اختیار ہو گیا اور باقی ناری وہ نور اور وہ۔ ہاں اللہ اکبر ہے۔ دیکھو یہ بھی ایک اہم پوائنٹ ہے کہ ابلیس، جنات کی بات ہو رہی ہے نا، جنات کی، کہ ایک قدر جو ہے مشترک فرشتوں سے، ملائکہ سے۔ اچھا یہی جنات کی بات ہو رہی ہے، ایک قدر مشترک انسانوں سے اس کی۔ اچھا فرشتوں سے کیا مشترک ہے کہ دونوں شکلیں بدل سکتے ہیں، یہ سے امپورٹنٹ، دونوں شکلیں بدل سکتے ہیں۔ فرشتوں کا تو قرآن نے خود کہا کہ حضرت لوط علیہ السلام کے قوم کی تباہی کے لیے خوبصورت لڑکوں کی شکل میں بھیجا، جب وہ ان ٹرانزٹ جو ہیں چچا کے پاس رکے تھے اور وہ بھنا ہوا بچھڑا لائے کھانے کے لیے، وہ سارا قرآن نے بیان کیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانوں کی شکل میں آئے، اللہ اکبر، ہاں بالکل انسان۔ اور وحیہ کلبی ایک بہت خوبصورت صحابی تھا، ہمیشہ اس کی شکل میں آتے تھے، اور کئی دفعہ جب وحیہ کلبی آپ کے پاس آتے تھے جو انسان تھے، تو وہ حسنین کے لیے مٹھائی لے کے آتے تھے، کوئی نہ کوئی میٹھی چیز، تو وہ دوڑتے آتے تھے، چچا چچا کہتے اور ان کی جیبوں سے نکال دیں گے۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام بیٹھے ہیں، وہ دوڑتے آتے تھے کہ چچا آ گئے مٹھائی دے، بولے کہ سب پتہ نہیں جبرائیل ہے ان کو نہیں